बेलगाम महंगाई ने गरीब से सुबह का नाश्ता भी छीन लिया। बेकरी से मिलने वाली ब्रेड, रस और बाकरखानी समेत दीगर अशिया भी महंगी हो गईं। फैसलाबाद में महंगाई के डेरे तो चिन्योट में भी असरात नुमाया। 70 का रस और 80 की छोटी ब्रेड 100 रुपए में बेची जाने लगी। यूटिलिटी स्टोर्स भी सब्सिडी की बजाय आवाम में मायूसी बांटने लगे। झंग के यूटिलिटी स्टोर्स पर दालें और घी नायाब, खरीदारों का तवील इंतजार। नाकिस पॉलिसियां शहरियों के लिए वबाले जान बन गईं। शहरी आम मार्केट से महंगी खरीदारी पर मजबूर। मुर्गी की ऊंची उड़ान कमी भी मजाक बन गई। फी किलो गोश्त 8 रुपए कम होकर 374 रुपए हो गया। अंडे भी 239 रुपए दर्जन। पोल्ट्री एसोसिएशन ने मुर्गी अंडे मजीद महंगे होने का इंदिया दे दिया। सैलाब से 25% शेड्स मुतासर हुए। पैदावारी लागत बढ़ना वजह करार दे दी। बिजली की आनियां जानियां, फैसलाबादियों की बढ़ गई परेशानियां। फेस्को शॉर्टफॉल 500 मेगावाट। फैसलाबाद रीजन में बिजली लोड शेडिंग न थम सकी। शहरी इलाकों में 8 से 10 घंटे, देहात में 12 घंटे तक बिजली बंद रहने लगी। चिन्योट में बिजली बंदिश का दौरानिया 15 घंटों से भी तजावुज कर गया। डेंगू के हमले जारी। फैसलाबाद में मजीद 2 मरीजों का इजाफा। एक मरीजा ढेडीवाला और दूसरी खैबर पख्तूनख्वा की रिहायशी है। रवां साल मुतासरा मरीज 54 हो गए। 8 डिस्ट्रिक्ट अस्पताल लाए गए। झंग में अब तक 4 मरीज रिपोर्ट हुए। इंसदादे डेंगू की कार्रवाइयां जारी। भवाना में फेस्को तनसीबात के चोरियों पर काबू न पाया जा सका। ताजा बेरवाला फीडर ठट्टा मूसा के करीब नामालूम चोर 10 लाख रुपए मालियत की तार ले उड़े। 6 खंभों से 1500 मीटर तार उतारी गई। कई इलाकों में बिजली सप्लाई मुनक़ते। झंग शहर रोड सेक्टर स्कीमों की मंजूरी से महरूम रह गया। डिविजनल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी ने 43 करोड़ की 5 स्कीमों की मंजूरी दे दी। डेप्यूटी डायरेक्टर्स डेवलपमेंट और महकमा रोड्स की दस्तावेजात मुकम्मल न होने से मंसूबों पर पेशरफ न हो सकी। बगैर मंजूरी एडजस्टमेंट करवाने वाले टैक्स केसेस का ऑडिट होगा। FBI की 2021 के केसेस की छानबीन। टैक्स नाहंदगान से तफसीलात तलब कर ली गई। तहकीकात मुकम्मल होने पर एडजस्टमेंट की मंजूरी दी जाएगी। स्टाफ, पैसे, रोशनी ना ही सफाई सुथराई का कोई बंदोबस्त। झंग में लोकल गवर्नमेंट के पब्लिक टॉयलेट्स बंद हो गए। फवारा चौक, जिला काउंसिल और लाड़ी अड्डा में बने पब्लिक टॉयलेट्स को भी ताले लगा दिए गए। फैसलाबाद रेलवे कॉलोनी में मौजूद रेलवे लाइन कूड़ा करकट और बदबू की नजर। मकीनों को परेशानी का सामना तो मुसाफिरों के सफर का आगाज भी गंदगी से होने लगा। FWMC से कॉलोनी की सफाई पर तवज्जो न देने का मशवरा किया। वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही से टोबा की सियासी शख्सियात अहमद सईद और चौधरी इशफाक की मुलाकात। तरक्याती मंसूबों और अमूमी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। सियासी रहनुमाओं ने काश्तकारों के मसाइल हल करने का आज़म किया। डेप्यूटी कमिश्नर टोबा चौधरी मोहम्मद अरशद का फ्रूट और सब्जी मंडी का दौरा। आलू, प्याज, टमाटर और दीगर सब्जियों के रेट्स का जायजा लिया। मंडी से तजावुजात हटाने, सफाई सुथराई की हिदायत की। SSP पेट्रोलिंग फैसलाबाद मिर्जा अंजुम कमाल बैरून मुल्क रुखसत पर चले गए। मिर्जा अंजुम कमाल 18 दिन की एक्स पाकिस्तान लीव पर जापान रवाना हुए हैं। डिस्ट्रिक्ट पेट्रोलिंग ऑफिसर मलिक अमीन को चार्ज तफवीज। और MSF फैसलाबाद के जिला चेयरमैन मियां इरफान अली की सालगिरह। सियासी और समाजी शख्सियात और दोस्त अहबाब की मुबारकबाद और नेक तमन्नाएं। जमीन के इस्तेमाल पर लोकल गवर्नमेंट की सख्त शराइत लागू। ज़राई ज़मीन हाउसिंग के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। बगैर शराइत पूरे किए ज़मीन की हैत तब्दील नहीं होगी। गैर कानूनी मालिकान चीफ अफसरान की भी पकड़ होगी। मकामी हुकूमतों के लिए नया ज़ाब्ता अखलाक मुतारिफ करवा दिया गया।
دہشت گردوں کی مالی معاونت اور ریئل اسٹیٹ منی لانڈرنگ کی روک تھام پر زور FATF کی کڑی شرائط نے NGOs پر بڑی تلوار لٹکا دی ڈویژن بھر میں 36 NGOs کے رجسٹریشن منسوخ سب سے زیادہ فیصلہ آباد کی 25 NGOs شامل محکمہ کسٹمز کی جانب سے بیرون ملک سفر کے لیے قوانین میں مزید سختی بیرون ملک روانگی کے لیے $5,000 امریکی یا اس کے مساوی رقم پر ڈیکلیریشن جمع کروانا ہوگا سونا ہیرے اور دیگر زیورات لے جانے پر بھی شرط لاگو فیصل آباد سے بازریہ ٹرین سامان بلٹی کروانے اور تجارت کرنے والوں کے لیے اہم خبر اسٹیشن انتظامیہ نے مال بردار ٹرینوں کی تمام بریک وینز کو سفر کی اجازت دے دی کل اسٹیشن سے 12 سے زائد بریک وینز سامان لے کر روانہ ہوں گی ریسکیو 1122 کے اہلکاروں کے لیے اچھی خبر اہلکاروں کو بنیادی تنخواہ کے برابر ماہانہ رسک الاؤنس ملے گا وزارت خزانہ نے ریسکیو کے لیے رسک الاؤنس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا فیصلہ آباد ریسکیو کے 850 اہلکار رسک الاؤنس سے مستفید ہوں گے تعلیمی بورڈ کے نام نتائج پر طلباء کے ساتھ والدین کو بھی تحفظات کسی طالب علم نے پیپر نہیں دیا پھر بھی نمبر لگا دیے گئے والدین نے اعتراض اٹھا دیا بورڈ حکام سے پیپر ری چیکنگ کی فیس معاف کرنے کا مطالبہ کیا نہیں جو ہمارے میڈیم کلاس لوگ ہیں وہ کیسے کریں گے وہ جو یہی کہہ رہے ہیں وہ سب لوگ ہیں جو تو ہم کیسے کریں میرے بچے کی 4 سپلیاں آئی ہیں تو 4 کے میں کیسے افورڈ کروں آپ بتا دیں مجھے صوبائی وزیر تعلیم مراد راز کا MCI اسکول تانگے والا کا دورہ ریاستیانہ MTA فردوس رائے CO ایجوکیشن علی احمد خان اور AC نعمان علی احمد سمیت دیگر ہمراہ تھے مراد راز نے کلاسز لیب اور ہالز کا جائزہ لیا اسکول احاطے میں پودا لگایا بولے طلباء کو اور اساتذہ کو اچھا ماحول ملے گا تو ملک ترقی کرے گا فیصل آباد میں فیڈمک کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا پہلا اجلاس چیئرمین فیڈمک وسیم افضل ڈپٹی کمشنر عمران حامد بورڈ آف ڈائریکٹرز کاشف ضیاء احتشام جاوید اور ضیاء علمدار کی شرکت فیڈمک میں فی ایکڑ اراضی 2 کروڑ 30 لاکھ سے کم کر کے 83 لاکھ روپے کرنے کا فیصلہ چھنگ میں اسمال چیمبرز آف کامرس اینڈ اسمال انڈسٹری کی جنرل باڈی کا اجلاس ایگزیکٹو ممبر میاں فاروقی زیر صدارت دیگر ماموران کی شرکت چیمبرز کے سالانہ انتخابات کے حوالے سے لائحہ عمل طے کیا گیا میاں فاروق نے کہا اسمال چیمبر تاجروں کے مسائل کے حل کے لیے سرگرم ہے ایسوسی ایشن آف اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر پنجاب کی فیصل آباد میں سالانہ کانفرنس صوبائی صدر AEOs ایسوسی ایشن رانا نوریز طارق اور جنرل سیکرٹری اویس منیر سمیت صوبہ بھر کے عہدیداران کی شرکت AEOs کی مستقلی سمیت دیگر مسائل اور کارکردگی زیر بحث آئی 1957 کی جنگ کے عظیم ہیرو رائے احمد خان کھرل شہید کی برسی کمشنر آفس فیصل آباد میں دعائیہ تقریب کمشنر زاہد حسین سابق ایڈیشنل کمشنر رائے واجد علی علامہ محمد شریف کھرل مولانا محمد ریاض کھرل صاحبزادہ محمد ایوب شاہ سمیت دیگر کی شرکت ادھر تانلے والا جھامرا میں بھی تقریب پاکستان بھر سے آئے کھرل اور دیگر برادریوں کی رائے احمد خان کھرل کے دربار پر چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی ڈائریکٹر FBR رائے شہزاد سمیت دیگر نے بھی شرکت کی فیصل آباد غلام محمد آباد میں 8ویں سالانہ محفل ذکر امام حسین علیہ السلام انجمن محبان اہل بیت کے زیر اہتمام انعقاد کیا گیا شیخ خرم شہزاد خیال کاسترو اور آزاد کاسترو سمیت عاشقان رسول کی کثیر تعداد میں شرکت معروف نعت خوانوں نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کیا اور فیصل آباد میں انٹرلک کرکٹ ٹورنامنٹ جاری رائزنگ سٹار نے سرگودا 11 کو 2 وکٹوں سے ہرا دیا سرگودا نے پہلے کھیلتے ہوئے 174 رنز بنائے جبکہ سٹار 11 نے 8 وکٹوں کے نقصان پر ہدف مکمل کر لیا